बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। इस वीडियो के अंदर अफ़गानिस्तान से और तुर्की से ताज़ा और बड़ी ख़बरें हैं वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। नाज़रीन, अफ़गान तालिबान का एक हकूमती वफ़द अफ़गान वज़ीर ख़ारजा मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी की सरबराही में इस वक्त तुर्की के अंदर मौजूद है, जहां तुर्की में अंतालिया सूबे के अंदर अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम के तहत जो ग्रैंड इजलास हो रहा है, जो 11 मार्च से 13 मार्च तक शेड्यूल है, उस इजलास के अंदर तालिबान का वफद शरीक है। अफ़गान तालिबान के वज़ीर ख़ारजा मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी ने गुज़श्ता रोज़ तुर्की के अंदर जो ग्रैंड इजलास है इसके अंदर खिताब भी किया है और दुनिया को इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात बनाने पर कायल करने की कोशिश की है। अफ़गान तालिबान के वज़ीर ख़ारजा मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी ने जो तुर्की के अंदर अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम के तहत होने वाला इजलास है, इस इजलास की साइड लाइन पर अब तक दर्जनों ममालिक के नुमाइंदों से वज़रा से मुलाकातें की हैं और इमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात बनाने पर उन्हें कायल करने की, एतमाद में लेने की कोशिश की है। एक और जो बड़ी खबर सामने आ रही है कि तुर्की के अंदर होने वाले इस इजलास से तुर्क सदर तैयब एर्दोगान ने इफ्तिताही तकरीब के अंदर खिताब किया था और ये कहा था कि दुनिया को अब एक नए मुनसिफाना आदिलाना निज़ाम की ज़रूरत है, एक ऐसा आलमी निज़ाम जिसके अंदर तमाम के तमाम दुनिया के मुल्कों को पूरे हकूक़ दिए जाएँ, मसावी सतह पर उनको फ़ैसले का हक दिया जाए। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसल को भी सलामती कौंसल पर भी तनकीद की थी कि ये दुनिया के फ़ैसले करने में नाकाम हो चुका है। तैयब एर्दोगान की इफ्तिताही तकरीब के अंदर जो तकरीर थी, इसको सुनने के लिए अफ़गान तालिबान का वफद भी मौजूद था। मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी और उनके साथी इस तकरीब के अंदर मौजूद थे। बाद में नाज़रीन, तुर्क सदर तैयब एर्दोगान से मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी ने मुलाकात की और उनके साथ मुसाफ़ा किया। तुर्क सदर तैयब एर्दोगान ने जो अफ़गान तालिबान के वज़ीर ख़ारजा हैं मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी, उन्हें तुर्की आमद पर खुशामदीद कहा और उनकी खैरियत दरियाफ़्त की और कहा कि अफ़गानिस्तान के लिए हमारी तमन्नाएँ हैं, नेक तमन्नाएँ हैं कि अफ़गानिस्तान के लोगों की जो ज़रूरियात हैं, जो मसाइल हैं, वो हल हो जाएँ। इस हवाले से जो अफ़गान तालिबान के ज़राए हैं उन्होंने बताया है कि मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी ने तुर्क सदर तैयब एर्दोगान को कहा है कि हम आपके मशकूर हैं कि आपने इतना बड़ा इजलास बुलाया और इसके अंदर अफ़गानिस्तान के मसले को ज़ेर बहस लाया गया, क्योंकि इस अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम के तहत होने वाले इजलास के अंदर जो अफ़गानिस्तान है ये भी सर फहरिस्त एजेंडे का हिस्सा है और इस पर भी बातचीत हो रही है। नाज़रीन, इस हवाले से जो अफ़गान तालिबान के वज़ीर ख़ारजा हैं मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी, इनकी जानिब से तुर्क सदर तैयब एर्दोगान का शुक्रिया के साथ ये भी कहा गया है कि हम आपके साथ ताल्लुकात बनाने के लिए, अच्छे करने के लिए कोशिश कर रहे हैं और आपने जो अफ़गानिस्तान के लोगों की मदद की है इस पर भी हम आपके मशकूर हैं और हमें तवक्को है कि तुर्की हमें अकेला नहीं छोड़ेगा और तुर्की इस तरह के इक़दामात करता रहेगा। नाज़रीन, आपको याद है कि आज से 10 महीने पहले या 8-9 महीने पहले की बात है कि तुर्की ने अफ़गान तालिबान को कहा था कि हम काबुल एयरपोर्ट का कंट्रोल नहीं छोड़ेंगे, अपनी फ़ौजें मज़ीद भेजेंगे, जिस पर तालिबान और तुर्की के दरमियान तनाज़ा पैदा हो गया था कि तुर्की कौन होता है जो अपनी फ़ौजें मज़ीद काबुल एयरपोर्ट के संभालने के लिए भेजे। आप जानते हैं तुर्की नेटो का चूँकि हिस्सा भी है और एक तरह से नुमाइंदा भी है, तो इस सिलसिले में नेटो के साथ मिलकर तुर्की ने अपनी फ़ौजें भेज रखी थी अफ़गानिस्तान के अंदर और काबुल एयरपोर्ट का कंट्रोल भी तुर्की के पास था। तालिबान ने इस पर वार्निंग दी थी कि हम तुर्की को इस्लामी बरादर मुल्क समझते हैं, अगर तुर्की ये इक़दाम वापस नहीं लेगा तो फिर तुर्की के खिलाफ भी एक्शन हो सकता है। लेकिन अच्छी बात है कि डिप्लोमेसी मुज़ाकरात के ज़रिए से, बातचीत के ज़रिए से जो ख़तरात थे उन्हें दूर किया गया और तुर्की ने अपनी फ़ौजें निकाल ली और अब तुर्की, कतर और यूए के साथ मिलकर जो अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स हैं उन पर टेक्निकल मुआवनत फराहम कर रहा है। तुर्की ने अपने सफ़ीर को भी अफ़गानिस्तान के अंदर मुकर्रर कर रखा है। अफ़गान तालिबान और तुर्की के दरमियान अच्छे ताल्लुकात हैं, गहरे मरासिम हैं। अफ़गान तालिबान का वफ़द वज़ीर ख़ारजा मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी की सरबराही में इससे पहले भी तुर्की का विज़िट कर चुका है। तुर्क वज़ीर ख़ारजा से भी मुलाकातें हो चुकी हैं और गुज़श्ता रोज़ तुर्क सदर तैयब एर्दोगान से होने वाली मुलाकात के बाद जो तुर्की के वज़ीर ख़ारजा हैं तशाउश ओगलो, उनके साथ भी जो तालिबान का वफ़द है इनकी मुलाकात हुई है। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान और तुर्की के दरमियान राबते पहले से ज़्यादा वसी हो रहे हैं। जिस तरह से दुनिया के मुख्तलिफ मालिक अफ़गानिस्तान के अंदर सरमायाकारी के लिए आ रहे हैं, ऐसे ही तुर्की भी आ रहा है। जहाँ नाज़रीन चाइना के ताजर अफ़गानिस्तान के अंदर सरमायाकारी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, वहीं नाज़रीन तुर्की के ताजर और सरमायाकार भी अफ़गानिस्तान आ रहे हैं। इस हवाले से रिपोर्ट के अंदर बताया जा रहा है, अफ़गान तालिबान बता रहे हैं कि तुर्की की जानिब से ताजरों को भेजा गया है कि सड़कें बनाने, पुल बनाने, तामीर नो करने में जो अपना किरदार है वो अदा करें और इसी तरह से कई नई फैक्ट्रियाँ लगाने, कई नए जो प्रोजेक्ट हैं शुरू करने की भी तुर्की कोशिश कर रहा है। तो यूँ तुर्की के साथ तालिबान के
کے تعلقات گہرے ہوتے جا رہے ہیں۔ اگرچہ ناظرین کرام افغان طالبان کی حکومت کو 7 ماہ ہو چکے ہیں، 8واں مہینہ شروع ہونے والا ہے، افغان طالبان کی حکومت کو دنیا کے کسی ملک نے اعلانیہ تسلیم نہیں کیا، لیکن بہرحال مختلف ملک کے طالبان کے ساتھ تعاون بھی کر رہے ہیں، تجارتی سفارتی تعلقات بھی شروع کیے ہوئے ہیں۔ ان میں پاکستان سر فہرست ہے، ترکی ہے، اور اس کے علاوہ ناظرین کرام چائنا ہے، رشیا ہے، اور سنٹرل ایشیا کی ریاستیں ہیں، عرب ریاستیں ہیں جن میں قطر ہے، UAE ہے اور سعودی عرب ہے، اور دیگر ممالک ہیں جو طالبان کے ساتھ اعلانیہ ایک طرح سے سفارتی تجارتی معاشی تعلقات شروع کیے ہوئے ہیں۔ ترک صدر طیب اردوان سے جو ملاقات ہوئی ہے اس کو طالبان کی جانب سے ایک بڑی ڈپلومیسی کی کامیابی قرار دیا جا رہا ہے کہ سفارتی محاذ پر طالبان کی اچھی پیش رفت ہے اور بڑی اچیومنٹ ہے۔ اس سے پہلے افغان طالبان کے وزیر خارجہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کر چکے ہیں، تو یہ دوسری مرتبہ ایسا موقع آیا ہے کہ افغان طالبان کی حکومت آنے کے بعد افغان طالبان کے وزیر خارجہ کسی بھی ملک کے سربراہ سے مل رہے ہوں تو دوسری مرتبہ طیب اردوان سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، یعنی پہلے پاکستان کے وزیر اعظم سے اور اب ترکی کے صدر سے ملاقات ہوئی ہے۔ تو افغان طالبان کی مدد کے لیے یا افغانستان کی عوام کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے جہاں پاکستان میدان میں ہے وہیں ترکی بھی میدان میں ہے۔ ناظرین کرام افغان طالبان کے ذرائع بتاتے ہیں کہ افغان طالبان ترکی سے دیگر ٹیکنیکل چیزوں میں بھی مدد مانگ رہے ہیں، اپنے عملے کو ترکی بھیج رہے ہیں تاکہ ترکی انہیں معاونت دے، تاکہ ترکی انہیں اپنی جو ٹیکنالوجی ہے وہ سکھائے، اور ترکی کے ساتھ افغان طالبان جو ڈیفنس کے سلسلے میں ایگریمنٹس ہیں وہ بھی کرنا چاہتے ہیں۔ اس سلسلے میں افغان طالبان کے جو وزیر دفاع ہیں ملا محمد یعقوب مجاہد، وہ بھی جلد ترکی کا وزٹ کر سکتے ہیں، جو طالبان کے بانی ملا عمر کے بیٹے ہیں، اور وہ وزیر دفاع بھی ہیں، اور ملک کی جو فضائیہ ہے اور ملک کی جو دفاع ہے اس کے لیے نئی فوج بھی طالبان تیار کر رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں ترکی سے بھی افغان طالبان مدد لینے کے خواہاں ہیں۔ بالخصوص ناظرین کرام ترکی کے پاس جو ڈرون طیاروں کی ٹیکنالوجی ہے، افغان طالبان ان کا حصول چاہتے ہیں، ان کو لینا چاہتے ہیں۔ جو ذرائع ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ترکی کے جو بیرقدار نامی ڈرون طیارے ہیں اور ترکی کے جو اکنجی طیارے ہیں، یہ طالبان ان کو حاصل کرنے کے خواہش مند ہیں۔ ظاہر سی بات ہے فی الحال طالبان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ یہ طیارے حاصل کر سکیں، لیکن افغان طالبان چاہتے ہیں کہ ان کے طلباء کو ترکی کی یونیورسٹیوں کے اندر پڑھائی کا موقع دیا جائے تاکہ وہ یہ جدید ٹیلنٹ اور ٹیکنالوجی سیکھیں اور اس سے پھر اپنے ملک اور ملت کی اور قوم کی جو دفاع ہے، سلامتی ہے، اس کے لیے کام کر سکیں۔ تو یوں ناظرین کرام افغانستان اور ترکی کے درمیان تعلقات وسیع ہو رہے ہیں، اور ترکی اس سلسلے میں افغانستان کو مدد دے رہا ہے جیسا کہ پاکستان افغانستان کو مدد دے رہا ہے۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تجارتی مراسم بڑے ہیں، دونوں ملکوں کے درمیان معاشی ریلیشن میں اضافہ ہوا ہے، اور اسی طرح سے پاکستان کے جو بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ وہ پرامن ہوا ہے۔ ماضی کے اندر سمگلنگ ہوتی تھی، غیر قانونی دھندے ہوتے تھے، بدامنی ہوتی تھی، یہاں تک کہ دہشت گردوں کی کارروائیاں ہوتی تھی، لیکن اب وہ بھی ختم ہو چکی ہیں۔ تو اس لیے ناظرین کرام پاکستان افغانستان کو سپورٹ کر رہا ہے، اور پاکستان اور افغانستان کے درمیان گہرے مراسم اور رابطے وسیع ہو رہے ہیں۔ ناظرین کرام جو ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے یہ بنیادی طور پر افغانستان سے ہے۔ افغانستان کے اندر افغان طالبان نے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں شروع کر رکھی ہیں۔ 4 ایسے قاتلوں کو گرفتار کیا گیا ہے جو ویکسینیشن کرنے والے ورکر پر حملوں میں قتل کرنے میں ملوث تھے، انہیں فوری طور پر گرفتار کر لیا گیا ہے، اور جو مجرم گرفتار ہوتا ہے انہیں عدالت کے اندر پیش کیا جاتا ہے اور فوری طور پر عدالت کارروائی کرتی ہے اور بروقت انصاف کے تقاضے پورے کر کے اسے سزا دے دی جاتی ہے۔ اس حوالے سے جو قاتل ہیں ان کو سزائے موت دی جا رہی ہے، اور اسی طرح سے ناظرین کرام افغانستان کے اندر جو دیگر جرائم میں ملوث ہیں انہیں قانون کے مطابق سزا دی جا رہی ہے۔ جبکہ ناظرین کرام ایک اور خبر افغانستان سے سامنے آ رہی ہے کہ افغانستان کے اندر افغان طالبان نے جو نئی فوج ہے اس کی تیاریوں کا سلسلہ وسیع کر رکھا ہے، تیز کر رکھا ہے۔ مزید افغانستان کی فوج کے تقریباً 1000 کے لگ بھگ فوجی فراغت حاصل کر کے طالبان کی مستقل فوج کا حصہ بن چکے ہیں۔ افغان طالبان کے وزیر دفاع ملا محمد یعقوب مجاہد کہتے ہیں کہ افغانستان کے امن اور دفاع کے لیے اور دشمنوں کے خطرات سے نمٹنے کے لیے نئی فوج کی تیاری ہو رہی ہے تاکہ دشمنوں کے دلوں میں رعب بیٹھ سکے اور دشمن آئندہ افغانستان کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھ سکیں۔ ساتھ ساتھ ناظرین کرام خبریں یہ بھی ہیں کہ افغانستان کی جو فوج ہے اور افغانستان کے اندر جو پولیس ہے اس کو دینی تربیت دینے کے لیے بھی افغان طالبان مختلف کورسز کروا رہے ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام افغانستان کے حوالے سے یہ اب تک کی بڑی اپڈیٹس تھی جو آپ کے سامنے رکھی گئی ہیں۔ اس حوالے سے جو آپ کی رائے ہو وہ ہمارے لیے اہم ہے۔ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے لازمی دیجیے، اور ہماری ویب سائٹ دنیا میرے آگے .com وزٹ کر لیں، اور مزید خبروں کے لیے ہمارا دوسرا یوٹیوب چینل غلام نبی مدنی فالو کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔